बुजुर्गान मोहतरम व अज़ीज़ दोस्तों और मेरे प्यारे व्यूअर्स, आज खातून जन्नत की औरतों की सरदार आका की सबसे लाडली बेटी हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा के निकाह के बारे में बात करते हैं। आपका बाबरकत निकाह, इसके बारे में बात करते हैं। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा की उम्र अभी 15 साल की थी कि कई बड़े बड़े घरानों से पैगाम आने लगे, लेकिन हमारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे। हज़रत अली करमुल्लाह वजह की उम्र उस वक्त तकरीबन 21 साल थी। फरमाते हैं कि मेरे दिल में ख़याल आया, हज़रत अली फरमाते हैं कि मेरे दिल में ख़याल आया कि मैं जाकर पैगाम दूं, लेकिन ये सोचता था कि आखिर ये काम कैसे होगा, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है। आखिरकार हमारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़क़त मोहब्बत ने हिम्मत बंधाई और मैं हाज़िर हो गया और अपना मुद्दा ज़ाहिर किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंतहाई खुश हुए, आका इंतहाई खुश हुए और फ़ौरन कबूल फरमाकर दरियाफ़्त फरमाया, अली तुम्हारे पास कुछ माल भी है? मैंने कहा, हुज़ूर एक घोड़े और ज़ीरा के सिवा कुछ भी नहीं है। आका ने इरशाद फरमाया कि घोड़ा तो सिपाही के पास रहना ही चाहिए, जाओ अपनी ज़ीरा बेच डालो। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु गए और कम बेश 400 दिरहम में अपनी ज़ीरा बेच आए। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु को बुलाकर कुछ खुशबू वग़ैरह मंगवाई और हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु को हुक्म दिया कि जाओ अबू बकर, उस्मान, अबू तलहा अंसारी, ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन और चंद अंसार को बुला लाओ। जब ये लोग आकर बैठ गए तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह का खुतबा पढ़ा और तमाम औरतों की सरदार, तमाम जन्नत की औरतों की सरदार हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा का निकाह नहायत सादगी के साथ हज़रत अली करमुल्लाह वजह से कर दिया। आका ने ऐलान फरमाया, गवाह रहो, मैंने 400 मिस्काल चांदी पर अपनी बच्ची फ़ातिमा का निकाह अली के साथ कर दिया है और अली ने उसे कबूल कर लिया है और दुआ के लिए हाथ उठा दिए। आका ने दुआ फरमाई। आका ने क्या दुआ फरमाई? बड़ी प्यारी दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह इन दोनों में मोहब्बत और मुआफ़क़त पैदा फरमाइए, बरकत बख्शिए और सौले औलाद अता फरमाइए। निकाह के बाद शुआरे बांटे गए और शब में उम्मे ऐमन रज़ियल्लाहु अन्हा के हमरा इंतहाई सादगी के साथ हज़रत फ़ातिमा ज़हरा को हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के घर भेज दिया। इशा की नमाज के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद पहुँचे और दोनों के हक़ में दुआ फरमाई। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बच्ची के साथ जो सामान दिया वो चांदी के बाजूबंद, 2 यमनी चादरें, 4 गद्दे, 1 कंबल, 1 तकिया, 1 प्याला, 1 चक्की, 1 पलंग, 1 मशकीज़ा और गड़ा था। मशकीज़ा और गड़ा था। जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु का निकाह हज़रत फ़ातिमा ज़हरा से कर दिया तो आप उनके घर तशरीफ़ ले गए और हज़रत फ़ातिमा से फरमाया, थोड़ा पानी लाओ। चुनांचे वो एक लकड़ी के प्याले में पानी लेकर हाजिर हुई। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्याला उनसे ले लिया और एक घूंट पानी दहन मुबारक में लेकर प्याले में डाल दिया और फरमाया, आगे आओ। वो सामने आकर खड़ी हो गई तो आपने उनके सीने और सर पर पानी छिड़का और फरमाया, अल्लाहुम्मा इन्नी उइज़ुहा बिका व ज़ुर्रियतहा मिनश शैतानिर रजीम। और इसके बाद फरमाया, मेरी तरफ पुश्त करो। चुनांचे वो पुश्त करके खड़ी हो गईं
تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی پانی بھی یہی دعا پڑھ کر پشت پر چھڑک دیا۔ اس کے بعد آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کی جانب رخ کر کے فرمایا پانی لاؤ۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں میں سمجھ گیا جو آقا چاہتے ہیں، چنانچہ میں نے بھی پیالہ پانی کا بھر کر پیش کیا۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آگے آؤ۔ میں آگے آ گیا۔ آقا نے وہی کلمات پڑھ کر اور پیالے میں کلی کر کے میرے سر اور سینے پر پانی کے چھینٹے دیے، پھر فرمایا پشت پھیرو۔ میں پشت پھیر کر کھڑا ہو گیا۔ آپ نے پھر وہی کلمات پڑھ کر پیالے میں کلی کر کے میرے مونڈوں کے درمیان پانی کے چھینٹے دیے۔ اس کے بعد فرمایا آپ اپنی دلہن کے پاس جاؤ۔ سنا آپ لوگوں نے میرے ویورز، کتنی سادگی سے آقا نے اپنی پیاری بچی، سب سے پیاری بچی کا نکاح فرمایا، اور ہم لوگوں نے کتنے بکھیڑے کھڑے کر دیے، نکاح کو کتنا مشکل بنا دیا۔ اور ایک بات سمجھ لیں آپ کہ آقا نے فرمایا جس قوم میں نکاح مشکل ہو جاتا ہے تو اس قوم میں زنا آسان ہو جاتا ہے۔ اس لیے خدا را نکاح کو آسان بنانے کی کوشش کیجیے، ایک دم سادگی سے۔ ہمارے لیے آئیڈیل جو ہے اللہ کے رسول بنائے گئے، ہمیں ادھر ادھر جھانکنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کون سی قوم کیا کر رہی ہے، کون سی قوم کس طریقے سے شادیاں کر رہی ہے۔ ہمیں ادھر ادھر دیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے پاس سب کچھ ہے، ہمارے پاس آقا کا اسوہ ہے، جو آپ لوگوں نے ابھی سن لیا کہ آقا نے کس طریقے سے اپنی بچی کا نکاح کرا۔ نکاح کو آسان کیجیے، پلیز نکاح کو آسان کیجیے، ورنہ جس قوم میں نکاح مشکل ہو جاتا ہے اس قوم میں زنا آسان ہو جاتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں دین کا صحیح سمجھ عطا فرمائے، دین کا صحیح فہم عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آپ کو میری باتیں پسند آئی ہوں تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے، تاکہ ایسی باتیں سننے سے ہمارا ایمان جو ہمیشہ تر و تازہ رہے، کیونکہ ایمان جو ہے وہ ایک کوئی جامد چیز نہیں ہے۔ ایمان کوئی جامد چیز نہیں ہے، یہ گھٹتا بڑھتا رہتا ہے۔ فرشتوں کا ایمان، میں آپ کو بتاتا ہوں ایمان کے بارے میں، فرشتوں کا ایمان مینٹین ہے۔ فرشتوں کا ایمان جو ہے مینٹین ایک لیول پر، وہ فکس رہتا ہے، نہ گھٹتا ہے نہ بڑھتا ہے۔ انبیاء علیہ السلام کا ایمان جو ہے وہ ہمیشہ بڑھتا رہتا ہے، بڑھتا رہتا ہے، بڑھتا رہتا ہے۔ اور ہم لوگ جو ہے عام مسلمان جو ہوتے ہیں، عام مومنین ہوتے ہیں، تو ہم لوگ کا ایمان جو ہے وہ گھٹتا بھی ہے، بڑھتا بھی ہے۔ اگر اس پر محنت کی جائے تو وہ بڑھتا ہے، اگر محنت چھوڑ دی جائے تو وہ گھٹنا شروع ہو جاتا ہے۔ ہمارا ایمان مینٹین نہیں ہے، کانسٹنٹ نہیں ہے، تو اس لیے ہمیں ایسی باتیں سننی چاہیے جس سے ہمارا ایمان تر و تازہ رہے، اور ثواب جاریہ کی نیت سے اپنے دوستوں میں اس کو شیئر بھی کیجیے، تاکہ دینی ماحول بنے، سنتیں زندہ ہو، بدعات و خرافات ختم ہو، اور اللہ پاک کو ہم پہ پیار آ جائے، اور اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ یہی ہماری دنیا میں آنے کا مقصد ہے، یہی ہمارے دنیا میں آنے کا مقصد ہے، یہی ہمارے دنیا میں آنے کا مقصد ہے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔